जो सच्चे और खरे लोग होते हैं वो अपनी स्टेटमेंट्स रोज़ाना तब्दील नहीं करते। वो अपने मौक़िफ़ पर डटे रहते हैं, अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटते और ना ही वो झूठ बोलते हैं। और झूठ बोलने वाले लोगों के जो चेहरे होते हैं उनका साथ नहीं देते, और सच बोलने वाले आंखों में आंखें डाल के सीना तान कर धड़ल्ले से सामने से बैठ के जवाब देते हैं और लोगों के सवालों का सामना करते हैं। बुज़दिल झूठे मकार लोग जो हैं वो लोगों का सामना नहीं कर सकते, और उनके पास और कोई रास्ता नहीं होता सिवाय माफ़ी मांगने के, और वो लोगों के सवालों का तो जवाब दे नहीं सकते। तो क्या कहते हैं कि खुदा का वास्ता है, हमें माफ़ कर दो, हमें तंग मत करो, हम बहुत परेशान हैं, हम सब्र करेंगे, हमारी माँ बाप ने तरबियत ऐसी नहीं की, हम किसी का नाम नहीं लेंगे, हम किसी पे बात नहीं करेंगे, हम अल्लाह पे छोड़ देंगे। ये इस तरह की बातें वही लोग करते हैं जो झूठे और मकार होते हैं। जो सच्चे लोग होते हैं उनके पास जवाब होते हैं और वो आके सामना करते हैं और जवाब देते हैं। फिर कोई उन पे यकीन करे ना करे, इससे उनको कोई परवाह नहीं होती कि भाई कोई मेरी बात पे यकीन कर रहा है या नहीं कर रहा, तो इससे उन्हें कोई सरोकार नहीं होता। और नेक नीति जो है वो इंसान को, मैं कहती हूँ कि नेक नीयत इंसान जो होता है वो कभी भी खसारे में नहीं रहता। लेकिन बदनीयत इंसान जो होता है ना, बज़ाहिर बेशक उसको कामयाबी हासिल हो भी रही हो, लेकिन रेल में वो खसारे में ही होता है और अल्लाह की नज़रों में भी वो सुरखरू नहीं होता। तो आज हसन ने फिर वही बात की जो उसने पहले दिन बात की थी। पहले दिन जो उसकी स्टेटमेंट थी, आज भी उसकी वही स्टेटमेंट थी, और इसीलिए हम लोग इस फैमिली को सपोर्ट करते हैं कि ये आके एक तो सवालों का सामना करते हैं। आपकी नेगेटिव कमेंट्स के बावजूद, आपके हेट के बावजूद वो आके आपके सवालों का सामना भी करते हैं, आपको जवाब भी देते हैं और अपने मौक़िफ़ पर डटे हुए हैं। और पहला दिन और आज का दिन सेम स्टेटमेंट थी, उस पे बात करते हैं। तो ये जितनी भी हसन के अगेंस्ट बातें फैलाई गई सोशल मीडिया पे, मैं पहले दिन से कह रही थी कि ये फैलाई जा रही हैं, ये उसको नीचे गिराने की कोशिश की जा रही है, औरत कार्ड खेला जा रहा है, सिंपैथी लेने की कोशिश की जा रही है। और इसके अंदर ना सिर्फ मरियम कसूरवार है, वो मुलवस है, बल्कि उसका साथ देने वाले वो लोग जो कमेंट्स में उसको अप्रिशिएट करते हैं, कमेंट्स में आके उसको ये फ़ील करवाते हैं कि तुम बड़ी उससे बेस्ट हो, उससे बेहतर हो, तुम्हारे सामने वो कोई चीज़ नहीं है तुम इतना कमाती हो, वो कुछ कमाता नहीं है, वो ये है, वो है, अपाहज है। और साथ में उसके ऊपर जो मेडिकली अनफिट है, और मतलब उसके ऊपर तरह तरह की तोहमतें लगाई गई। ठीक है जी। तो ये लोग भी मरियम के साथ बराबर के उसके गुनाह में शरीक हैं। तो आज जो खान फैमिली का कंटेंट था उसका खुलासा करते हैं और उन लोगों को थोड़ी सी शर्म दिलवाने की कोशिश करते हैं जो अभी तक भी मरियम का साथ दे रहे हैं। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे, अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो सबसे पहले तो मैं उन लोगों से मुखातिब होती हूँ जो मरियम का साथ दे रहे हैं। सोशल मीडिया पे जो लोग आते हैं ना, तो मैं उनको ये नहीं कहती कि वो कोई मासूम है। उन्होंने चैनल बनाया है, ज़ाहिर बात है तेज़ दिमाग के लोग हैं, समझदार लोग हैं। तो मैं कोई चाचू फैमिली को या खान फैमिली को कोई मैं इनोसेंट नहीं समझती, लेकिन जो बात सच है सच है। इस मामले में उनका कोई कसूर नहीं है। वैसे तो हम कहते हैं ना ताली दोनों हाथों से बजती है, यहाँ पर ताली एक हाथ से ही बज रही है। यहाँ पे हमें कुछ ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि हम कहें कि ताली दो हाथों से बजती है। कहीं पर भी किसी की कोई गलती, छोटी मोटी घर की बातें, उसको हम गलती नहीं कह सकते कि उन्होंने कुछ इतना बड़ा उसके ऊपर जुल्म ढा दिए कि उसने बिल्कुल अटल फैसला कर लिया तलाक का। तो ये ताली एक हाथ से ही बज रही है। और जितने भी लोग मरियम को, जैसे कल भी मैंने एक कमेंट शेयर किया था, उसको ये फ़ील करवा रहे हैं कि तुम बड़ी बेस्ट हो और दो ऑप्शन तुमने यूज़ कर लिए तो तुम्हें तुम्हारे हिसाब के मुताबिक नहीं मिला जिस तरह की तुम हो, तो आगे फिर तुम ऐसे करो कि और बड़े हैं तुम्हारे लिए, और ट्राई करो और ढूंढो। तो मुझे तो बड़ी शर्म आई कि ये किस तरह की औरत है। यकीनन कोई मुसलमान ही होगी, तो मुसलमान औरत तो रोज़ाना अपने लिए दूसरे मर्द ढूंढती हुई कैसी लगेगी आपको? फिर मैं कोई गलत थी जो मैंने वीडियो बनाई थी कि ये डिजिटल तवाइफगिरी है? ठीक है, मैं गलत थी। उस दिन आप सब ने मुझे बोला था ना कि आपने हार्श वर्ड्स यूज़ किए हैं, आप बहुत सख्त हो गई हैं। तो क्या अब वो जो मैंने कहा था वो सच साबित नहीं हो गया? बताएं ना मुझे। इसको आप और क्या कहेंगे कि वो जो बेचारी बाजारू औरतें होती हैं, वो मजबूर औरतें होती हैं, और वहाँ पे वो क्या होता है कि मामलात होते हैं, आपको पता है। तो क्या ये भी वही काम नहीं हो रहा? इसमें फ़र्क सिर्फ ये है कि इसमें निकाह किया जा रहा है, निकाह करके वो अपने मफाद हासिल कर रही हैं। मतलब आपको आज मैं खुल के समझाऊंगी कि वो मैंने बात क्यों की थी कि ये डिजिटल तवाइफगिरी है।
मतलब कि एक बेचारी धंधा करने वाली उसके कोठे पे या उसके, अब तो खैर वो सिस्टम ख़त्म हो गया है, पुराना दौर था तो वहाँ लोग जाते थे कुछ पैसे दे के, जो भी मामलात होते थे, वो नाच गाना जो भी होता था वहाँ पे, तो वो अपनी एक पेमेंट ले लेती थी उनसे। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ये इज़्ज़तदार घरों की औरतें हैं ना, तो ये तो इस तरह नहीं कर सकती, क्योंकि ये तो इनको तो लोग इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं, ये तो शरीफ घरों की औरतें हैं, शरीफ फैमिली से इनके ताल्लुक़ हैं। तो ये क्या कर रहे हैं कि ये निकाह का सहारा ले रहे हैं। अब इन्होंने किया निकाह, लेकिन निकाह को भी इन्होंने नेक नियति से नहीं किया, इन्होंने इसीलिए किया कि मैंने इससे अर्न करना है, मैंने इससे पैसा कमाना है। तो वैसे तो मैं ख़ुद को यूज़ करके, अपने जिस्म को यूज़ करके पैसा नहीं कमा सकती, तो क्यों ना मैं किसी ऐसे बंदे को चूज़ करूं जिसका मैं इस्तेमाल करके मतलब कि एक ही टाइम बड़ी पेमेंट निकाल लूँगी और फिर मैं उस अपनी पेमेंट को अपने फ्यूचर के लिए यूज़ करूँगी और उसको मैं टाटा बाय बाय कर दूँगी। समझें इस बात को। वो मैंने ऐसी वीडियो नहीं बनाई थी, मुझे उस टाइम ही समझ आ गई थी कि ये ही मामला है। तो इस मरियम ने ये किया कि इसने एक निकाह की कहानी रची, रिश्ते की एक स्टोरी बनाई, और ये अपने आप में बड़ी एक यूनिक किस्म का इसका जो है ना कंटेंट था, और ये कोई शातिर माइंड बंदा ही कर सकता है। तो ये तो कंफर्म हो गया कि ये एक शातिर माइंड औरत है, ये सिंपल सीधी सादी औरत नहीं है, ये कोई घरेलू औरत नहीं है, ये कोई शरीफ औरत नहीं है। शरीफ औरतें इस तरह नहीं करती, ठीक है, वो इस तरह निकाह को अपने मफाद के लिए निकाह नहीं करती। तो इसने क्या किया कि इसको नज़र आ रहा था कि भाई बहुत अरसे से मैं काम कर रही हूँ और मेरी कोई जो है ना तो मेरा फॉलोअर्स जो है वो 1 लाख हो रहे हैं, ना मेरी कोई इतनी वीडियोस वायरल होती हैं। बाकी जो इसकी बड़ी दूसरी बहन है, सॉरी बड़ी नहीं, दूसरी इसकी आमना बहन, उसकी तो बहुत वीडियोज़ वायरल होती हैं, मुमना की भी होती हैं, और बिलाल लोगों का भी चैनल बहुत चलता है। तो ये उनको देख के ना, लालची औरत उनसे जलती है। तो उस जेलसी में इसने ये खेल रचाया कि मैं चची और शादा का यूज़ करके उनको मजबूर किया कि मेरा रिश्ता करवाओ। अब उन्होंने क्या गलती की कि उन्होंने, बेवकूफ़ों ने, इसकी जो, जिस तरह हम भी तो बेवकूफ़ बने ना कि मरियम को हमने कहा सबसे सादी है, जैसे सोनू सिस्टर कहती हैं साईं है, सब ने कहा कि नहीं मरियम तो बेचारी है, मैं भी कहती थी, सब कहते थे ये इग्नोर होती है, ये सुतेली है, इसको कोई भाव नहीं देता, ये बेचारी है, ये सबसे घर में बेचारी अलग, इसको कोई मतलब ये, और हमेशा ही आशा के मुँह से हमने यही सुना और आमना के कि ये सबसे तेज़ है, लेकिन हमने किसी की बात नहीं मानी। तो इसी तरह शायदा और चची को भी यही लगता था, क्योंकि ये उनके सामने खुद को ऐसे पेश करती थी जैसे बेचारी है, शोधी है, इसका कोई नहीं, इसका पुरसाने हाल कोई नहीं, इसको कोई पूछने वाला नहीं। तो ये उनसे मिन्नतें करती थी कि तुम लोग मेरे दोस्त हो, तुम लोग, चची मेरी बड़ी फेवरेट है, तो चाची मेरी ये, तो चाची, तो वो ज़ाहिर बात है फिर दिल पिघल जाता है इंसान का। तो वो जब कहती है कि मेरी शादी करवा दें, तो उन्होंने कहा चले ठीक है, कि माना कि इसमें ये दूसरी शादी है इसकी या बड़ी एज की है, लेकिन कोई बात नहीं। उन्होंने तो अपनी कमज़ोरियों पर नज़र रखी ना, उन्होंने तो अपनी कमज़ोरियों पे नज़र रखी कि चले हमारे बच्चे में भी नुक्स है। तो ये तो दलेरी है उनकी कि उन्होंने अपनी कमज़ोरियों पे नज़र रखते हुए ये सोचा होगा कि हो सकता है कि हमारे बेटे को यंग लड़की या परफेक्ट लड़की ना मिले। कुछ लोग ऐसे ही होते हैं, लेकिन उन्होंने अच्छा नहीं किया। मैं आज भी यही कहूँगी कि हसन बिल्कुल परफेक्ट था, ये हाथ का कोई इतना बड़ा मसला नहीं था, आपने उस बच्चे के साथ नाइंसाफ़ी की है। लेकिन इन्होंने बेचारों ने यही सोचा होगा कि चले ठीक है, घर की लड़की है, मिल रही है, तो उसने भी पसंदीदगी का इजहार किया होगा कि वो हसन को पसंद करती है, जैसा कि खुद शायदा ने बताया कि बातचीत होती थी इनकी और ये एक दूसरे में इंटरेस्टेड थे। तो यूँ इन्होंने इसका रिश्ता करवा दिया और इसने सिर्फ उनके भोलेपन से फ़ायदा उठाया, सिर्फ कम टाइम में ज़्यादा पैसा अर्न करने के लिए, अपने चैनल को ऊपर ले जाने के लिए और यूट्यूब पे चर्चे में आने के लिए। अब चर्चा हो रहा है ना, हर तरफ मरियम का चर्चा हो रहा है, मरियम टस से मस नहीं हो रही, क्योंकि मरियम ये चाहती थी, जैसे रजब का होता है ना, हर जगह पे रजब रजब, तो मरियम भी ये चाहती थी हर तरफ मरियम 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 हो, तो कुछ मैं ऐसा करूं कि हर एक ज़ुबान पे मरियम का जिक्र हो। सही है, तो उसने तो वही किया। फिर उसने क्या किया कि कम से कम खर्चे में अपनी शादी की, कम से कम। कोई, मैं खुद हैरान थी कि ये अच्छा खासा पैसा कमाती है, इतनी भी गरीब नहीं है कि अपने लिए कोई गोल्ड का सेट ना ले सके। कम से कम इसने खर्चा किया और इसको जो चीज़ें चाहिए थी अपने बहन भाइयों से वो ली, जैसा कि इसने बिलाल से कैश लिया और दूसरी आयशा से इसने वो लिया, LC LED क्या होती है वो ली, और मोमना से इसने वॉशिंग मशीन ली। मतलब 2-4 काम की चीज़ें इसने ले ली, फ्रिज नहीं लिया इसने मेरे ख्याल में। और इस तरह इसने 2-4 चीज़ें काम की ले ली कि जो बाद में घर सामान तो घर ही आना है, घर में इस्तेमाल होनी है चीज़ें। और यूँ इसने सिंपल सा एक अपने लिए फर्नीचर बनाया और इसने उसके साथ कम से कम खर्चे में शादी की। और इन लोगों ने, ये तो यूट्यूबर है ना, ये तो कंटेंट बनाने के लिए पैसा खर्च करते हैं, क्योंकि पैसा पैसे को खींचता है, इनका तो ये बिज़नेस है, ये तो घाटे में नहीं रहे। इनको तो पता था हमने कुछ भी करना है, कुछ भी, मतलब हमने 10 रुपये भी लगाने हैं तो हमने 10 में से 1000 कमाना है, 1000 लगाना है तो 1000 में से हमने
10,000 کمانا ہے، 10,000 سے ہم نے لاکھ کمانا ہے، تو گھاٹے کا سودا نہیں تھا. سب نے بھرپور کانٹینٹ کو کیش کیا، چاہے وہ آمنہ ہو، مومنہ ہو، عائشہ ہو، مریم ہو. ان لوگوں نے جو ویڈیوز بنائی اس پہ انہوں نے لاکھوں میں ارن کیا، لاکھوں روپیہ کمایا، لوگوں کی نظروں میں اپنا امیج بھی بنایا لوگ، اور فالورز بھی لیے. تو یہ تو گھاٹے میں نہیں رہے نا، ان کا تو یہ ایک بزنس تھا. میں نے کہا نا، یہ اس نے بزنس کیا ہے، اور اپنے آپ کو یوز کر کے، اپنے آپ کو سیل کر کے. صحیح ہے. اب آپ نے مجھے نہیں کہنا کہ آپ غلط ورڈ یوز کر رہی ہیں. اپنے آپ کو سیل کر کے، اور اس نے 15 دن میں اس فیملی کو نچوڑ لیا جتنا اس نے نچوڑنا تھا، اور یہ آ کے اماں کے گھر بیٹھ گئی کہ بس اب میں نے نہیں جانا. اب آپ کو پتہ چل گیا کہ حسن کا کوئی قصور نہیں ہے، وہ میڈیکلی انفٹ نہیں ہے، وہ بالکل پرفیکٹ ہے، اس کو کوئی مسئلے مسائل نہیں ہے. اب آ جاتی ہے جی بات کہ پھر بھی بات حسن پہ ہی آئے گی، کیونکہ حسن نے کہا کہ اس کی ایک ڈیمانڈ ہے کہ وہ سیپریٹ رہنا چاہتی ہے. تو اسلام میں بھی یہ بولا گیا ہے کہ اگر وائف جوائنٹ میں نہیں رہنا چاہتی فیملی سسٹم میں، تو اس کو آپ الگ رکھیں، بالکل بولا گیا ہے. لیکن اب یہاں پہ سچویشن چینج ہے. یہاں پر بھی میں حسن کے ساتھ ہوں، میں بالکل بھی مریم کا یہاں پہ ساتھ نہیں دوں گی. سیپریٹ ہونے کے بھی بہت سارے تقاضے ہوتے ہیں. میں بھی ایک عورت ہوں، مجھے بھی پتہ ہے، ہم بھی الگ ہوئے تھے، ایسی بات نہیں ہے، اور الگ ہونے میں کوئی حرج بھی نہیں ہوتا. ماں باپ کا فرض ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کو بولے کہ اپنی زندگی اپنی مرضی سے گزارو، جس طرح مرضی چاہو رہو، جس طرح مرضی چاہو کھاؤ پیو موج مستی کرو، اپنی لائف اپنے طریقے سے. اور اس میں الٹا ماں باپ کو ہی سکون ہوتا ہے کہ ان کے اوپر کوئی ذمہ داریاں نہیں ہوتی. ٹھیک ہے جی. لیکن جہاں پہ سچویشن چینج ہے، آپ نے حسن کی باتیں سنی، حسن نے ایک ایک چیز کھل کے بتائی کہ ان کے ابو 2010 میں تقریباً 15 سال پہلے، ٹھیک ہے جی، ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو اس ٹائم حسن کوئی اتنا مطلب کمانے کے لائق تو نہیں تھا نا. تو اس فیملی کا پورا جو ذمہ داری ہے وہ ان کے چاچو نے اٹھائی. اور میں شروع دن سے کہہ رہی ہوں نا کہ ان کا فیملی سسٹم بڑا مضبوط ہے. مجھے پہلے دن ہی سمجھ آ گئی تھی. لوگوں نے کہا تم تو خان فیملی کی چمچی بن گئی ہو، تم تو یہ ہو، تمہیں خرید لیا. نہیں، ہمیں کسی نے خریدا نہیں ہے، ہم صرف حق اور سچ کی بات کرتے ہیں. میری پرانی ساری ویڈیوز دیکھ لیں. مریم جب خان فیملی نے پہلی ویڈیو لگائی تھی تو میں نے کہا تھا کہ ان کا فیملی سسٹم بہت مضبوط ہے، اور یہ آپس میں بڑی محبت کرتے ہیں. اور آج کل کے دور میں یہ نفسا نفسی کا دور ہے. آج کل کے دور میں تو صرف لوگ کہتے ہیں ہماری فیملی کیا ہے، بیوی بچے بس، ماں باپ کو بھی شامل نہیں کرتے. تو یہ بڑے اچھے لوگ ہیں کہ اس دور میں بھی انہوں نے اپنے خاندان کو مضبوط جو ہے نا، ایک مطلب کہ بنیاد ان کی مضبوط تھی، تو آگے وہی جو بڑوں کی چیزیں تھیں وہ یہ بھی لے کے آگے چل رہے ہیں. تو یہ اپنے آپ میں ایک بڑی اچھی چیز ہے. اور آج آپ نے سن لیا. اور یہ چاچو اس نے قربانیاں دی ہیں اپنی فیملی کے لیے، اپنی بہنوں کے لیے، اپنے بھائیوں کے لیے، بھتیجیوں کے لیے، بھتیجوں کے لیے. اس نے ایویں نہیں وہ بڈھا ہو گیا، اس کے سر پہ ذمہ داریاں تھیں، وہ اپنی ذمہ داریاں نبھا رہا تھا. اور آج کل کے دور میں کوئی بھی کسی کے لیے اپنی لائف کو، اپنی زندگی پہ کمپرومائز نہیں کرتا کہ وہ بیٹھا اپنے بہن بھائیوں کے فرض ادا کرتے کرتے بوڑھا ہو جائے. ٹھیک ہے. اب اس کی بہنیں کیوں چاہتی ہیں ہمارا بھائی شادی کرے، وہ کیوں پاگل ہوئی جا رہی ہیں؟ کیونکہ بھائی نے بھی اپنی بہنوں کو، اپنے بھائیوں کی اولاد کو سنبھالا ہے، بڑا اس نے اپنی لائف پہ کمپرومائز کیا ہے. تو آج اس کو اتنا پیار مل رہا ہے حسن کی طرف سے، بہنوں کی، سارے بھانجے بھتیجوں کی طرف سے. اور یہ فیملی، جوائنٹ فیملی سسٹم کے بہت فائدے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اسلام میں تو کہا گیا نا، لیکن جوائنٹ فیملی کو بھی یہ نہیں کہا گیا کہ کوئی بری چیز ہے. جوائنٹ فیملی کو بھی کوئی برا نہیں کہا گیا، اس پہ بھی آپ نظر رکھیں. اب یہ فیملی بالکل جیسے انہوں نے کہا کہ دکھ سکھ میں ہم ایک ہو جاتے ہیں، تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے. یہاں پہ تو مریم کا کام تھا کہ ان کو سپورٹ کرتی، اور کوئی بھی مسئلے مسائل ہوتے تو مریم کے تو چٹکیوں میں حل کرتے ہوتے. اور مریم کو کتنا ساتھ دے رہی تھی، شاہدہ، چچی، چچو، سب اس کے کانٹینٹ کا حصہ ہوتے. اور مریم کے تو مطلب اس کا جو چینل ہے اس کو تو 4 چاند لگ جاتے. اس کو وہ صرف اتنا ہی سوچ لیتی نا، اور اسی بات پہ اس کے ساتھ رہ لیتی کہ یہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہے، اس سے مجھے بہت زیادہ کانٹینٹ ملے گا اور میرے چینل کو بڑا فائدہ ہوگا. چھوٹے موٹے برداشت کر لوں گی، ساس اگر تلخ ہے یا کچھ بھی باتیں ہیں تو مطلب کہ فیوچر کا سوچتی نا. اس نے تو سونے کا انڈا دینے والی مرغی ایک ٹائم ہی حلال کر دی. اس نے ایک ہی بار انڈا نکال لیا. حسن کو ایک ہی بار کیش کر لیا 15 دنوں میں. تو بڑا غلط کیا جی. وہ لاکھوں روپیہ یوٹیوب سے کما سکتی تھی اس فیملی کے ساتھ رہ کے، ان کا بڑا اچھا کانٹینٹ ہوتا، بڑا اچھا ان کا گزارا چلتا، لیکن برداشت نہیں ہے نا. تو آپ مجھے بتائیں، بیوہ ماں جو بیچاری پچھلے 15 سال سے بیوہ بیٹھی ہے، اور اس نے اپنے بچوں کو کیسے پالا ہوگا؟ کیا ماں کا اتنا بھی حق نہیں بنتا کہ وہ بیٹا اس نے بیاہ ہے تو کچھ عرصہ بیٹا جو ہے، بہو جو ہے، وہ اپنی اماں کے ساتھ رہے؟ ہر چیز کو سوچے نا، انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی ہے. اور اگر وہ ان کے ساتھ رہتی، اپنا ان کے دلوں میں گھر بنا لیتی، اور بعد میں صلح مطلب کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ ٹائم آنے پہ اظہار کر دیتی کہ میں سیپریٹ ہونا چاہتی ہوں، تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ فیملی اعتراض کرتی. مجھے نہیں لگتا.
ٹھیک ہے، لیکن اس نے بہت جلدی کی۔ اب ایک ماں جس نے پالا پوسا بڑا کیا، بیوگی میں گزارا کیا، اور 15 دن کی آئی ہوئی دلہن، اب آپ سوچیں نا، جو ماں کی قربانیوں کو فراموش کر دے گا صرف 15 دن کی بھی دلہن جو اس کی بنی ہے اس کے لیے، تو اس کو تو ہر کوئی بغیرت کہیں گے۔ حسن نے غلط تو نہیں کہا کہ اس کو میں بغیرت نہیں بننا چاہتا، میرے اوپر میری بہن کی بھی ذمہ داری ہے کیونکہ اس کا شوہر باہر ہے۔ تو یہ ذمہ داریاں تو مریم کی زندگی مریم اس کی زندگی میں ابھی نہیں آئی تھیں، تب سے ہیں نا، تو وہ ذمہ داریاں تو اس نے نبھانی ہے، ہر صورت نبھانی ہے۔ وہ کیسے ان ذمہ داریوں سے بھاگ سکتا ہے جو اس نے پہلے سے لی ہوئی ہیں؟ اور اگر وہ اپنی پہلے والی ذمہ داریاں نہیں نبھائے گا تو آگے مریم کی ذمہ داری وہ کیسے نبھائے گا؟ آپ سوچیں نا، جو اپنی سگی ماں کا نہ ہوا وہ آگے کسی اور کا کیا ہوگا، وہ بیوی کا کیا ہوگا؟ تو یہ تو اس کی وفاداری، اس کی ماں سے محبت اور اپنی بہن کی ذمہ داری جو وہ بول رہا ہے، جو فیملی جوائنٹ فیملی سسٹم کو وہ سپورٹ کر رہا ہے، یہ تو وہ میں کہتی ہوں کہ اس کا ایک اچھی چیز ہے، اس قابل تعریف چیز ہے یہ، ٹھیک ہے، کہ وہ اپنی ذمہ داریوں سے نہیں بھاگ رہا، جان نہیں چھڑا رہا۔ تو مریم کا کام تھا کہ وہ رہتی سال 2 سال 3 سال رہتی، آگے اگر فیوچر میں بچہ ہو جاتا تو بچوں کے لیے تو ماں باپ کچھ بھی کرتے ہیں، اور ایک ٹائم آ جاتا، پھر حسن بھی سوچ لیتا کہ چلے ٹھیک ہے اب ٹائم آ گیا الگ ہونے کا۔ تو اب آپ دیکھ لیں کہ سچی یہی فیملی نکلی ہے۔ پہلے دن بھی اس نے یہی بولا تھا کہ وہ سیپریٹ ہونا چاہتی ہے اور کوئی بات نہیں ہے، لیکن سوشل میڈیا پہ اپنے مطلب شوہر تو اس نے سمجھا ہی نہیں نا، وہ شوہر سمجھتی تو کبھی بھی اس طرح کی باتیں ادھر ادھر جا کے نہ کرتی اس کے اگینسٹ جو اس نے کی ہیں، اور اس کی عزت کی دھجیاں اڑائیں، پھر بھی اس کا صبر ہے۔ اور جو میں پہلے سمجھا رہی تھی خان فیملی کو، اصل بات تو یہی تھی، لیکن پری شاید جی نے سمجھا کہ شاید میں ان کے اگینسٹ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں ان کو یہ سمجھا رہی تھی کہ آپ کے خلاف جو فیک نیوز چلائی جا رہی ہیں نا سوشل میڈیا پہ، ان پہ ایکشن لیں، آپ کی مطلب کہ میڈیکل فٹنس کے حوالے سے اور اس طرح کی، ان کے خلاف آپ ایکشن لیں، کیونکہ عزت سے بڑھ کے کچھ نہیں ہوتا ایک مرد کے لیے۔ اور دوسرا میں نے یہ کہا تھا کہ اگر مریم واقعی میں آپ کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی اور واقعی میں آپ سچے ہیں اور اس نے آپ کو یوز کیا ہے، کم ٹائم میں اس سے زیادہ پیسہ چاہیے تھا اور اس نے اس کی سادگی سے فائدہ اٹھا کے اس بچے کے ساتھ، اس کے آگے یہ بچہ ہی ہے، وہ 10 سال بڑی ہے اس سے، بڑی عورت سے شادی کرنا بالکل بھی منع کوئی نہیں ہے، لیکن بڑی عورت کا بھی کام ہے پھر شوہر کے ساتھ نبھائے اور عزت کرے اس کی۔ جو نبھاتی نہیں ہے، عزت نہیں کرتی، ان کی اس معاشرے میں کوئی رسپیکٹ نہیں ہوتی، اور میری نظروں میں مریم کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ میں اس کو بالکل بھی کبھی بھی سپورٹ نہیں کروں گی۔ آپ میری ویڈیو میں آپ نہیں دیکھیں گے کہ میں مریم کو کبھی بھی سپورٹ کروں، نہ، بالکل بھی نہیں، ہو ہی نہیں سکتا۔ تو پہلے دن سوری جی، تو وہ میں یہ ان کو سمجھا رہی تھی کہ اگر آپ کا واقعی آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے، نہیں رہنا چاہتی، تو اس نے آپ کو یوز کیا ہے، آپ اس کے خلاف ایکشن لیں، اپنی ویڈیوز ریموو کروائیں۔ اگر وہ ویڈیوز ریموو نہیں کرتی تو آپ اس کے اوپر پرائیویسی کمپلین کریں، اس کو اسٹرائکس دیں، جو مرضی کریں، اسٹرائکس تو خیر نہیں آپ دے سکتے، آپ پرائیویسی کمپلین کر سکتے ہیں اور یوٹیوب سے کہہ کہ آپ اپنی ویڈیوز کو ہائڈ کروائیں، ان لسٹ کروائیں، ڈیلیٹ کروائیں، کیونکہ اگر مومنہ کی شادی والی ویڈیو ڈیلیٹ ہو سکتی ہے اس کے چینل سے، تو آپ کی ویڈیوز جو مریم صاحبہ نے آپ کو یوز کیا اپنے کانٹینٹ میں، وہ ویڈیوز کیوں نہیں ڈیلیٹ ہو سکتی؟ اور شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے عائشہ، اس کی اماں آمنہ، عمیر، بلال، علی، مومنہ، سب کے لیے چلو بھر پانی میں تم لوگ ڈوب مرو کہ تم لوگوں سے ایک بندی جو ہے وہ نہیں سنبھالی جا رہی، تم 10 لوگ ایک بندی کو سیدھا نہیں کر سکے، کوئی اور گھر ہوتا نا تو 2 اس کی کھتی میں لگا کے اس کا دماغ ٹھکانے لگا سکتا تھا۔ تو یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ لالچی ٹبر ہے، اور جو میں نے کہا تھا کہ یہ دھندے والے ہیں اور یہ اپنی ماں بہنوں بیٹیوں کو یوز کر کے کما کے کھانا چاہتے ہیں ان کو، تو میں تو یہی کہوں گی، اب میں تو اپنی موقف پہ ڈٹی ہوئی ہوں، میں پیچھے نہیں ہٹ رہی ہوں، کیونکہ اس کا مطلب تو یہی ہے نا کہ وہ کمائے گی یوٹیوب سے اور یہ سارے بیٹھ کے عیش کریں گے، کھائیں گے، اسی لیے یہ سختی نہیں کر رہے کہ بھئی بلا وجہ اپنا گھر کیوں خراب کر رہی ہو، نکاح کیا ہے تو اسے نبھاؤ، سختیاں بھی ہیں تو جھیلو، نکاح کوئی مذاق نہیں ہے۔ تو میں جو بھی میں نے کہا وہ سب سچ ثابت ہو گیا ہے، ٹھیک ہے جی، اب کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی، تو اب سوال آپ لوگ مریم سے کریں، حسن نے خود کو کلیئر کر دیا ہے۔ چلیے جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔